नूरानी कायदा अगर हम तजवीद के साथ में अच्छे से समझ करके पढ़ना सीख जाएं तो हम 100% कुरान को बेहतरीन और शानदार तरीके से पढ़ने लगेंगे। यह है नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 7 यानी लेसन नंबर 7 समझ लीजिएगा। तनवीन के बारे में है ये। तनवीन किसको कहते हैं? दो जबर को, दो जेर को, दो पेश को तनवीन कहा जाता है। दो जबर, दो जेर, दो पेश को हमेशा क्या कहते हैं? याद रखना, तनवीन कहते हैं। लेकिन अगर एक जबर हो, एक जेर और एक पेश हो तो इनको क्या कहेंगे? इनको हरकात कहेंगे। ये हरकात हैं, इनको जल्दी पढ़ना चाहिए। दो जबर, दो जेर, दो पेश को तनवीन कहा जाता है। सबसे पहले हमने ये समझ लिया है। दो जबर की जब हम हिज्जे करते हैं तो बहुत सारे लोग गलत हिज्जे करते हैं। सही तरीका क्या है समझिएगा। ये है हमजा दो जबर अन, यानी दो जबर हैं हमजा के ऊपर। तो पहले हमने नाम लिया हमजा दो जबर अन, इस तरह से हमने पढ़ दिया। लेकिन यहाँ पर बा दो जबर बन पढ़ना चाहिए या बा अलिफ दो जबर बन पढ़ना चाहिए, ये एक प्रॉब्लम है। तो सही पढ़ना ये है कि अलिफ को ना पढ़ा जाए हिज्जे के अंदर भी और रवा के अंदर भी। कुरान में अक्सर जगहों पर मिलेगा ये, और जहाँ भी कुरान के अंदर ये मिल जाए, क्या मिल जाए? दो जबर हो किसी भी हर्फ पर, यहाँ दाल का एग्जाम्पल लिया है मैंने, और उसके बाद में अलिफ हो तो फिर अलिफ पढ़ने में नहीं आएगा, ना हिज्जे में पढ़ा जाएगा और ना ही रवा के अंदर पढ़ा जाएगा। तो हमें यहाँ भी इसी तरह से पढ़ना है। बा दो जबर बन, ता दो जबर तन, सा दो जबर सन, जीम दो जबर जन, हा दो जबर हन, खा दो जबर खन, दाल दो जबर दन, जाल दो जबर जन, रा दो जबर रन, जा दो जबर जन, सीन दो जबर सन, शीन दो जबर शन, साद दो जबर सन, वाद दो जबर वन, ता दो जबर तन, ज़ा दो जबर ज़न, आइन दो जबर अन, गईन दो जबर गन, फा दो जबर फन, काफ दो जबर कन, काफ दो जबर कन, लाम दो जबर लन, मीम दो जबर मन, नून दो जबर नन, वाव दो जबर वन, हा दो जबर हन, या दो जबर यन। दो जेर की हिज्जे किस तरह से करेंगे हम? मेरे साथ साथ में आप भी पढ़ते रहिएगा, मैं आपको पढ़वाता रहूंगा। हमजा दो जेर इन, बा दो जेर बिन, ता दो जेर तिन, सा दो जेर सिन, जीम दो जेर जिन, हा दो जेर हिन, खा दो जेर खिन, दाल दो जेर दिन, जाल दो जेर जिन, रा दो जेर रिन, जा दो जेर जिन, सीन दो जेर सिन, शीन दो जेर शिन। शिन कहना है इसको, इसको कहेंगे सिन और इसको कहेंगे शिन। इसको क्या कहेंगे सुनिएगा, साद दो जेर सिन, सिन, ये है साद की आवाज। ऐसा ना हो कि सिन कह दो आप इसको वरना ये सीन बन जाएगा। अगर आपने इस तरह से कह दिया सिन तो फिर ये वाला सीन बनेगा, याद रखना। वा दो जेर विन, ता दो जेर तिन, जा दो जेर जिन, आइन दो जेर इन, गईन दो जेर गिन, फा दो जेर फिन, काफ दो जेर किन। आवाज को ध्यान से सुनिएगा, इसकी आवाज को सुनिए, काफ दो जेर किन, इसकी आवाज है किन और इसकी आवाज है किन। लाम दो जेर लिन, मीम दो जेर मिन, नून दो जेर निन, वाव दो जेर विन, हा दो जेर हिन, हमजा दो जेर इन, या दो जेर यिन। इसमें गलती करते हैं लोग, इसको पढ़ते हैं या दो जेर इन, इन नहीं है ये, इन तो ये है, हमजा दो जेर इन,
یا دو زیر ین، ین پڑھنا چاہیے یا کو، یا دو زیر ین۔ دو پیش والے حرفوں کی ہجے کس طرح سے کریں گے اس کو بھی دھیان سے سننا ہے اور میرے ساتھ ساتھ میں آپ بھی کہتے رہیے۔ حمزہ دو پیش ان، با دو پیش بن، تا دو پیش تن، سا دو پیش سن، جیم دو پیش جن، ہا دو پیش ہن، خا دو پیش خن، دال دو پیش دن، ذال دو پیش زن، را دو پیش رن، زا دو پیش زن، سین دو پیش سن، شین دو پیش شن، صاد دو پیش سن، لاد دو پیش ون، طا دو پیش طن، ظا دو پیش ظن، عین دو پیش عن، غین دو پیش غن، فا دو پیش فن، قاف دو پیش قن، کاف دو پیش کن، لام دو پیش لن، میم دو پیش من، نون دو پیش نن، واو دو پیش ون، ہا دو پیش ہن، حمزہ دو پیش ان، اس کو ہمیشہ حمزہ بولنا چاہیے، ہم جا نہیں بولنا چاہیے۔ کیسے پڑھیں گے؟ حمزہ دو پیش ان، یا دو پیش یون، یا دو پیش یون، یا دو پیش ان مت کہنا ورنہ یہ والا حمزہ دو پیش ان کی آواز بن جائے گی۔ یہ آج ہم نے سیکھی ہے نورانی قاعدے کی تختی نمبر 7 جو کہ تنوین کی ہجے اور رواں کے بارے میں ہیں۔ اس کے بعد میں تنوین کے بہت امپورٹنٹ قاعدے آنے والے ہیں، ان کا سیکھنا انتہائی ضروری ہے۔ اگر تجوید کے سارے رولز آپ اچھے سے سیکھ جاتے ہیں، سمجھ جاتے ہیں اور پھر اپنی ڈیلی پریکٹس میں بھی لے آتے ہیں تو آپ خود بخود بہترین قرآن پڑھنے لگیں گے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو کمنٹ کریے، فالو اور سبسکرائب بھی کر لیجئے۔